अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में हाजिर और आपसे रिक्वेस्ट कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें, और साथ ही अभी जो आप ऐड देखेंगे उस ऐड के बाद इसका लिंक जो है वो मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, इस चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। जी, ऐड आपने देख लिया, ये कुकिंग चैनल का ऐड है। अच्छा, आज मेरे पास आप यकीन कीजिए पाकिस्तान के हवाले से एक बहुत ही धमाका खेज किस्म की खबर है, लेकिन मैं बावजूद उस खबर को आपके साथ शेयर नहीं कर सकता क्योंकि मेरे पास उसका कोई उस तरह का 100% सबूत नहीं है। लेकिन आने वाले दिनों में आपको पता चल जाएगा कि मैं किस खबर की बात कर रहा था। मैं इतना आपको बता सकता हूँ, एक इशारा दे सकता हूँ कि बनी गाला वीरान हो गया है। जी हाँ, बनी गाला से एक इंतहाई अहम शख्सियत वहाँ से कूच कर गई है। अच्छा जी, अब आते हैं अपने असल मौजू की जानिब। असल मौजू ये है कि आपके इल्म में है कि इस साल के आगाज़ से यूएई में फैमिली कवानीन जो हैं, फैमिली लॉज, नए फैमिली लॉज एप्लीकेबल हैं। अब नए जो लॉज जिनका हाल ही में ऐलान किया गया है, बल्कि उसमें तरमीम की जा रही हैं, उसके मुताबिक अब यूएई में कोई भी शख्स जो है वो शादी कर सकता है। यूएई में नहीं बल्कि अबू धाबी में, और यकीनन इसका दायरा कार जो है वो दीगर एमिरेट्स तक भी बढ़ाया जाएगा। अब आप सोच रहे होंगे कि शादी करना क्या है, वो तो कोई भी शख्स किसी भी जगह कर सकता है, लेकिन पहले ऐसा नहीं था। अब कोई भी शख्स से मुराद ये है कि अगर आप यूएई में रेजिडेंट हैं, चाहे आप पाकिस्तानी हैं, इंडियन हैं, किसी और मुल्क से आपका ताल्लुक़ है और आप वहाँ पर अपनी पसंद की शादी करना चाहते हैं, चाहे वो दूसरी शादी क्यों ना हो, तो आप वो कर सकते हैं। यहाँ तक कि अगर आप वहाँ पर बतौर टूरिस्ट गए हुए हैं, यानी टूरिस्ट वीज़ा पर गए हुए हैं, तो आप वहाँ पर जाकर शादी कर सकते हैं। इवन अगर आप दुबई में रहते हैं, लेकिन शादी आप अबू धाबी में जाकर कर सकते हैं। लेकिन इसके लिए एक कदगन है, वो ये है, इस कानून को कहते हैं सेकुलर लॉ, यानी एक किस्म का लादीन किस्म का कानून, जिसमें दीन का कोई अमल दखल नहीं होता। लेकिन साथ ही साथ इसमें जो कदगन लगाई गई है वो ये है कि जीसीसी यानी गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल, जो इनकी अपनी एक काउंसिल है अरब ममालिक की, वो और दीगर अरब ममालिक के लोग या वो ममालिक जहाँ पर इस्लामी कवानीन नाफिज हैं शादी के हवाले से, जिनमें पाकिस्तान भी शामिल है, उन लोगों को अपने ममालिक की जो कवानीन हैं उनके मुताबिक जो है वो अगर इजाज़त देते हैं, यानी पाकिस्तान का कानून जो है वो दूसरी शादी की इजाज़त देता है, पहली शादी से तो रोकता नहीं, लेकिन दूसरी शादी के लिए पहली बीवी की रजामंदी लाजमी है। ये अलग बात है कि इस कानून की पासदारी नहीं की जाती या इस पर अमल नहीं किया जाता, लेकिन जो असल बात है वो ये है कि अगर आप टूरिस्ट वीज़े पर यूएई गए हुए हैं और वहाँ पर आप शादी करना चाहें, चाहे वो किसी भी नेशनैलिटी की खातून है, और इसमें ये नहीं बताया गया कि अमाराती से कर सकते हैं नहीं कर सकते, और इसमें यह भी बताया गया है कि किसी भी मज़हब से आपका ताल्लुक़ हो, आप मुसलमान हैं, आप हिंदू हैं, सिख हैं, क्रिश्चियन हैं, लादीन हैं, कोई भी आपका दीन धर्म है या नहीं है, आप अबू धाबी में शादी कर सकते हैं। इसके साथ साथ दीगर कवानीन भी वज़ा किए गए हैं कि इस तरह की शादी के बाद अगर तलाक हो जाए तो कानून क्या होगा। उस हवाले से मैं अलग से वीडियोस करूंगा, क्योंकि एक वीडियोस में ये सारी चीज़ें नहीं आ सकती। लेकिन इस शादी को आपको रजिस्टर करवाना पड़ेगा
ابو دھابی کے کورٹس میں۔ اور اس کے بعد ظاہر ہے اگر آپ شادی کرتے ہیں تو اس کے بعد جو اولاد پیدا ہوگی، پھر اولاد کے حقوق اس میں وضع کیے گئے ہیں، طلاق کے، خلا کے قوانین وضع کیے گئے ہیں۔ لیکن بنیادی بات یہ ہے کہ اب ابو دھابی میں آپ جا کر، اگر آپ ایون شارجہ میں مقیم ہیں، اگر آپ شادی کرنا چاہتے ہیں یو اے ای کے اندر اور آپ ایون ٹورسٹ ویزے پر گئے ہوئے ہیں، تو آپ ابو دھابی میں جا کر اپنی پسند کی خاتون لڑکی سے، یا ارینج میرج ہے تو آپ ابو دھابی میں جا کر شادی کر سکتے ہیں، بشرطے کہ آپ کا اپنا ملک اس کی اجازت دیتا ہو۔ جس طرح میں نے بتایا ہے کہ پاکستانیوں کے لیے اور جی سی سی ممالک کے لیے وہ قانون نہیں ہے جو دیگر غیر مسلموں کے لیے ہے، یا ایسے مسلمان ممالک جہاں پر شادی کے حوالے سے اسلامی قوانین نہیں ہیں، مثال کے طور پر ترکی ہو گیا، یا ایک یا دو ممالک اور ہوں گے، بوسنیا ہے، اس میں بھی اس طرح کے قوانین نہیں ہیں۔ اور یہ ویڈیو بنانے کا مقصد آپ کو یہ ترغیب دینا نہیں ہے کہ آپ وہاں پر شادی کریں یا دوسری شادی کریں۔ اس کا مقصد یہ ہے کہ اب وہاں کے قوانین کو کس طرح سیکولر بنایا جا رہا ہے، یعنی شریعت کے قوانین کو آہستہ آہستہ سیکولر بنایا جا رہا ہے۔ سیکولر آپ سمجھتے ہیں کہ جس میں دین کا کوئی عمل دخل نہ ہو، مذہب کا کوئی عمل دخل نہ ہو۔ جس طرح کسی زمانے میں بھارت ایک سیکولر ملک تھا، ترکی ایک سیکولر ملک ہے، اور بھارت اب کسی حد تک سیکولر نہیں رہا، ترکی اب بھی سیکولر ہے۔ یعنی وہاں کے جو آپ کے نجی معاملات ہیں، یا جو بھی سرکاری غیر سرکاری آپ کی نجی زندگی سے متعلق جو معاملات ہیں، اس میں مذہب کا عمل دخل نہیں ہے۔ تو جس طرح پہلے آپ کے علم میں ہے شراب کو جائز قرار دے دیا گیا، وہاں پر آپ مسلمان بھی ہیں اور 18 سال سے زائد آپ کی عمر ہے، آپ کسی بھی جگہ سے شراب خرید سکتے ہیں، کسی بھی بار میں جا کر شراب پی سکتے ہیں۔ اسی طرح اگر آپ مسلمان بھی ہیں تو آپ بغیر نکاح کے اکٹھے رہ سکتے ہیں، یعنی مرد اور خاتون۔ تو یہ آہستہ آہستہ ان قوانین کو سیکولر بنایا جا رہا ہے۔ اسی طرح کے قوانین جو ہیں ان کو تبدیل کیا جا رہا ہے۔ جو شریعت سے متعلق قوانین ہیں، سعودی عربیہ میں بڑی تیزی کے ساتھ وہاں پر قوانین میں تبدیلی کی جا رہی ہے، اور ان قوانین کو عالمی قوانین کے مطابق ڈھالا جا رہا ہے۔ عالمی سے مراد یہ ہے کہ جس طرح یورپی ممالک میں جو قوانین ہیں، جس طرح یعنی بغیر شادی کے آپ رہ سکتے ہیں، جس طرح امریکہ میں ہے، اسی طرح اب سعودی عرب میں بھی قوانین کو تبدیل کیا جا رہا ہے۔ اور جس طرح آپ نے دیکھا کہ وہاں پر اب نائٹ کلبز کھل گئے ہیں، وہاں پر اب میوزیکل کانسرٹس ہوتے ہیں، وہاں پر اب خواتین نیم برہنہ لباس پہن کے مختلف محفلوں میں جاتی ہیں، گاڑیاں چلا سکتی ہیں۔ اور پہلے سعودی جو وہابی جو کلچر یا نظام ہے، اس میں اس چیز کی اجازت نہیں تھی، لیکن اب جب سے شیخ تو نہیں، جو بھی ہیں محمد بن سلمان MBS، جب سے انہوں نے اپنے سلطنت کے امور کو سنبھالا ہے، وہ آہستہ آہستہ سعودی عربیہ کے قوانین کو سیکولر بنا رہے ہیں۔ بین اسی طرح UAE کے قوانین کو بھی سیکولر بنایا جا چکا ہے، اور جو رہ گئے ہیں ان قوانین کو مزید سیکولر بنانے کی کوشش جاری ہے۔ فی الحال اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔